ताबीता नाम जिसका तर्जुमा था हिरनी, और वो बहुत ही नेक काम और खैरात किया करती थी। इन्हीं दिनों में ऐसा हुआ कि वो बीमार होकर मर गई और उसे नहलाकर बैलाखाना में रख दिया, चूंकि लुदा याफा के नजदीक था। शागिर्दों ने ये सुनकर पतरस वहां है 2 आदमी भेजे और उससे दरख्वास्त की कि हमारे पास आने में देर ना कर। पतरस उठकर उनके साथ हो लिया। जब पहुंचा तो उसे बालाखाना में ले गए और सब बेवाएं रोती हुई उसके पास आ खड़ी हुई, और जो कुर्ते और कपड़े हिरनी ने उसके साथ में रहकर बनाए थे दिखाने लगे। पतरस ने सबको बाहर कर दिया और घुटने टेक कर दवा की, फिर लाश की तरफ मुतवज्जा होकर कहा, ऐ तबीता उठ। बस उसने आंखें खोली, पतरस को देखकर उठ बैठी। उसने हाथ पकड़कर उसे उठाया और मुकद्दसों और पैवाओं को बुलाकर उसे जिंदा उनके सपुर्द किया। ये बात सारे याफा में मशहूर होगी और बहतेरे खुदावंद पर ईमान ले आए। और ऐसा हुआ कि बहुत दिन याफा में शमाऊन नाम दबा के हाँ बाइबल मुकद्दस में लिखा है, याफा में एक गरीब खातून और एक गरीब खातून होते हुए वो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखती है और रसूलों की खिदमत करती है। तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है वो बीमार हुई और अचानक उसकी डेथ हो गई। वो बहुत सी खवातीन थी, उनकी एक मजलिस थी, वो इकट्ठी होती और खुदावंद यीशु मसीह के कलाम की तहकीक करती और मसीह यीशु के नाम को जला देती, खुदा के नाम का प्रचार करती थी। तो बाइबल मुकद्दस में लिखा उनकी एक फ्रेंड्स जो थी, एक जो थी वो इंतकाल कर गई। जो शागिर्द हैं वो वहां पे हैं। मसीह यीशु के बहुत ज्यादा शागिर्द थे और उनमें से मसीह यीशु ने कितने चुने थे? 12 शागिर्द चुने और उनको एक लक़ब दिया। मसीह यीशु के साथ खिदमत करने वाले बहुत थे और बाइबल मुकद्दस में लिखा है एक जगह मसीह यीशु ने 72 को भी भेजा, 2-2 करके उनको गांव के अंदर भेजा और मसीह यीशु ने सिर्फ और सिर्फ लक़ब कितनों को दिया? 12 को दिया। पहले शागिर्द थे मसीह के। जब मसीह खिदमत करता, मसीह यीशु के हवारी साथ रहते, और जब मसीह यीशु इंतकाल कर गया, मसीह यीशु सौदे आसमानी जब कर गए, तो उसके बाद उनको एक लक़ब दिया गया, रसूल। अब ये 12 रसूल है और 12 रसूल होते हुए ये जगह बजा खिदमत कर रहे हैं। और यहां जो है याफा के अंदर भी रसूल मौजूद है। याफा के अंदर रसूल मौजूद है और उस एक बेवा की डेथ हो जाती है। तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है रसूल आपस के अंदर बात करते हैं कि हमारा भाई जो है पतरस वो भी यहां नजदीक है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है उसके सबब से बहुत से मोजज़ात हुए। लंगड़ा चलना शुरू हुआ। बाइबल मुकद्दस में लिखा है यूहन्ना और पतरस दवा के तीसरे पहर जा रहे थे और पतरस ने उसे चंगा कर दिया। वो अपनी कुदरत से नहीं, मसीह की कुदरत से चंगा कर दिया और बहुत से पतरस के सबब से मोजज़ात हुए। इसीलिए रसूलों ने कहा किसको लेके आओ? पतरस को लेके आओ। जैसे बाइबल मुकद्दस में लिखा वो याफा के अंदर आया, उस घर के अंदर आया जहां उस जगह पहुंचा। बाइबल में लिखा पतरस उठकर उनके साथ हो लिया। जब पहुंचा तो उसे बालाखाना में ले गए और सब बेवाएं रोती उनके पास आ खड़ी हुई। जो कुर्ते और कपड़े हिरनी ने उनके साथ रहकर बनाए थे दिखाने लगी। पतरस ने उन साहब सबको बाहर निकाल दिया और उठने देख कर दवा करनी शुरू कर दी। जब पतरस रसूल उस बालाखाना के उस हॉल के अंदर पहुंचे तो बाइबल मुकद्दस में लिखा पतरस ने सभी से मिला और खवातीन जो थी जो खिदमत करती थी उन्होंने उसके साथ रहकर कपड़े जो बनाए हुए थे वो पतरस को दिखाना शुरू कर दिए।
کہ یہ جو ہمارے ساتھ تھی، جو ہماری ہم سفر تھی، اس نے کیا کیا؟ یہ کپڑے بنائے ہوئے تھے اور یہ بنا کر بیٹھ کر مسیح یسوع کی خدمت کرتی تھی، یہ خیرات کیا کرتی تھی، یہ لوگوں کو کھلایا کرتی تھی وہ بیوہ، نہ تو اس کی کوئی آمدنی تھی، کوئی کام نہیں تھا، کوئی ٹیکسٹائل نہیں تھی، لیکن وہ ہاتھ پہ کام کرتی تھی، ہاتھ پہ کام کر کے جو کچھ ان کے پاس آمدنی ہوتی وہ خیرات کرتی، وہ بہت سے لوگوں کو کھانا کھلا دیتی تھی، اور بائبل مقدس میں لکھا وہ نیک تھی۔ اور جیسے پترس وہاں پہ آیا تو پترس نے ان سبھی کو کیا کر دیا؟ باہر نکال دیا، اس ہال سے باہر نکال دیا اور اپنے گھٹنے ٹیک دیے اور گھٹنے ٹیک کر خدا کے حضور منت کرنی شروع کر دی، اور جیسے بائبل مقدس میں لکھا اس نے دعا کی، اور دعا کرنے کے بعد ایک حکم جاری کیا، کیا ہے؟ اے طبیطہ اٹھ، اے طبیطہ اٹھ۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے جیسے اس نے حکم صادر کیا، جیسے اس نے فرمایا، اور فوری طبیطہ کی آنکھیں کھل گئی، فوری وہ دیکھنا شروع ہو گئی۔ تو بائبل مقدس میں لکھا جیسے وہ زندہ ہوتی ہیں تو پترس نے اس کو بازو سے پکڑا اور پکڑ کر ساتھ باہر لے گیا۔ جیسے وہ باہر لے کے گیا تو بائبل میں لکھا ہے وہ حیران ہو گئے، اور حیران ہوئے اور خوش ہونا شروع ہو گئے، کیونکہ پترس کے وسیلہ سے انہوں نے معجزات دیکھے ہوئے تھے۔ اور بائبل مقدس میں لکھا اس کے بعد جب پترس نے زندہ کر دیا تو بہت سے الزام بھی لگائے گئے پترس پر، تنقید کا نشانہ بنایا گیا، کیونکہ پترس جو تھا وہ غیر قوم کے اندر جا کے بھی منادی کرتا تھا، غیر قوم کو بھی خدا کے کلام کی خدمت سناتا تھا، غیر قوم کو بھی مسیح یسوع کا پرچار سناتا تھا وہ یہودی ہوتے ہوئے لوگ اس پہ تنقید کرتے ہیں، تو غیر قوم کے پاس جاتا ہے، کیونکہ خدا کا کلام غیر قوم کو نہیں سنانا چاہیے، کیونکہ غیر قوم کے سامنے ایسے ہے جیسے اس کو سوروں کی آگے پھینکا جائے، وہ یہ سمجھتے ہیں۔ لیکن بائبل مقدس میں لکھا پترس جگہ بہ جگہ جا کے انجیل کی منادی سناتا ہے، اسی لیے پترس کو پکڑ لیا گیا، پترس پہ الزام لگائے گئے۔ بائبل مقدس میں لکھا، آگے آ جائیے 12ویں باب میں، 12ویں باب کی پہلی آیت۔ قریباً اسی وقت ہیرودیس بادشاہ نے ستانے کے لیے کلیسیا میں بعض پر ہاتھ ڈالا، یوحنا کے بھائی یعقوب کو تلوار سے قتل کیا۔ جب دیکھا کہ یہ باتیں یہودیوں کو پسند آئی تو پترس کو بھی گرفتار کر لیا، اور یہ عید فطیر کے دن تھے، اور اس کو پکڑ کر قید کیا اور نگہبانی کے لیے چار سپاہیوں کے 4 پہرے رکھے، اس ارادہ سے کہ فسح کے بعد اس کو لوگوں کے سامنے پیش کرے۔ بس قید خانہ میں تو پترس کی نگہبانی ہو رہی تھی، مگر کلیسیا اس کے لیے بدل و جان خدا سے دعا کر رہی تھی۔ پترس نے جیسے معجزات کیے تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے ہیرودیس جو ہے حاکم وقت جو ہے اس نے بھی اسے سازش کی کہ اسے پکڑو، اسے پکڑو۔